इंडोनेशिया के सदर सरकारी दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाक इंडोनेशिया सफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर इंडोनेशियन सदर प्रभु सुबियांतो वजीर आजम शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान आ रहे हैं। तर्जुमान के मुताबिक इंडोनेशिया के सदर वजीर आजम शहबाज शरीफ के साथ वफूद की सतह पर मुज़ाकरात करेंगे। इंडोनेशियन सदर की सदर आसिफ अली जरदारी और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से भी मुलाकात होगी। दौरे में तिजारत, सरमायाकारी, दिफा, सेहत, IT, मौसमियात, तालीम और सकाफत पर भी बातचीत होगी। दोनों ममालिक के दरमियान मुनक्किद मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत भी मुतवक्के हैं। पंजाब से भारतीय खुफिया एजेंसी से ताल्लुक के इल्जाम में 12 दहशतगर्द गिरफ्तार, हसास मकामात और इदारों की तस्वीर बरामद। CTD पंजाब के मुताबिक गिरफ्तार दहशतगर्दों से असलहा, बारूदी मवाद और डेटोनेटर्स बरामद हुए। रॉ के दहशतगर्दों से हसास मकामात और हसास इदारों की तस्वीर और वीडियो भी बरामद हुई। तर्जुमान CTD का कहना है कि दहशतगर्दों से एक मदरसे और एक मेले की तस्वीरें, वीडियोस और लोकेशन भी बरामद हुई हैं। CTD तर्जुमान के मुताबिक लाहौर से दहशतगर्द सिख सिंह, अजमत, फैजान, नबील, इब्रार, उस्मान और सरफराज को गिरफ्तार किया गया, जबकि फैसलाबाद से दहशतगर्द दानिश और भावलपुर से गिरफ्तार फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों में रजब, हाशिम, साकिब और आरिफ शामिल हैं। तर्जुमान काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट पंजाब ने बताया कि आदिल नाम की भारत से ऑपरेट फेसबुक ID की मदद से दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया। दहशतगर्द सिख सिंह पैदाइशी क्रिश्चियन था, जिसने कुछ अरसा कबल अपना मजहब तब्दील किया था। ट्रांसपोर्टर्स का भारी जुर्मानों के खिलाफ आज लाहौर समेत पंजाब भर में हड़ताल का ऐलान। लाहौर समेत पंजाब भर में ट्रांसपोर्टर्स ने आज पहिया जाम हड़ताल का ऐलान किया है। पाकिस्तान ट्रांसपोर्ट मुत्तहदा एक्शन कमेटी के रहनुमाओं ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पंजाब हुकूमत से ट्रैफिक ऑर्डिनेंस 2025 फौरी वापस लेने का मुतालबा कर दिया। इनका कहना था कि ट्रैफिक ऑर्डिनेंस 2025 मंजूर नहीं, ऑर्डिनेंस के जरिए भारी जुर्माने वसूल किए जा रहे हैं और ये ट्रांसपोर्टर्स के साथ जुल्म है। उन्होंने कहा कि जब तक ऑर्डिनेंस वापस नहीं लिया जाता पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं चलेगी। गुड ट्रांसपोर्ट्स, मिनी मजदा लोडर्स और रिक्शे भी हड़ताल में शामिल होंगे। इंट्रा सिटी, बैनुल ज़लाई और बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट बंद रहेंगी। दूसरी जानिब ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल की कॉल पर IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का कहना है कि मजहब ममालिक में कानून पर अमलदारी की हिमायत की जाती है, ना कि हड़तालें। इनका कहना था कि बगैर लाइसेंस ड्राइविंग मौत और हादसात को दावत देने के मुतरादिफ है। स्कूल के बच्चों की जिंदगियों की हिफाजत पर किसी ब्लैक मेलिंग में नहीं आएंगे। PTI के वफाकी हुकूमत के निशाने पर दुश्मन का आलेकार करार दे दिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने गुज़िश्ता रोज़ एक जलसे से खिताब करते हुए कहा कि 9 मई को PTI को शिकस्त दी, 10 मई को भारत को हराया। बानी PTI चाहते थे मुल्क दिवालिया हो जाए। उन्होंने कहा कि 190 मिलियन पाउंड का डाका मारने की वजह से बानी PTI जेल में है। मुल्क की मईशत बेहतर होने में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का बड़ा किरदार है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का खौफ दुश्मन पर तारी है। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा कि PTI को फैसला करना होगा कि वह रियासत के साथ हैं या मुतनाज़ा क़यादत के साथ। मौजूदा हालात में पाकिस्तान इंतशार का मुतमिल नहीं हो सकता। वफाकी वजीर हनीफ अब्बासी बोले, बानी PTI का ट्वीट देख लें, किसके खिलाफ है? वो एक इदारे के खिलाफ बयानियां बना रहे हैं, इनसे जेल बर्दाश्त नहीं हो रही। उन्होंने कहा कि अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ मज़मूम मुहिम किसी भी पाकिस्तानी के लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। कराची बार एसोसिएशन के सालाना इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले वकला ने अपनी मुहिम तेज़ कर दी। मारूफ कानूनदान आयशा सुमरू, जो किसी भी शोहरत के मोहताज नहीं, 17 साल से रेगुलर वकील हैं और कराची बार के MMC के उम्मीदवार भी हैं। उनका MMC नंबर 5 है। वकला की फलाह बहबूद के अज़म लिए मैदान में आई हैं। वकला की बड़ी तादाद उनकी मुकम्मल हिमायत कर रहे हैं। आयशा सुमरू ने कहा कि MM की नशिस्त कोई छोटी नहीं होती, बल्कि वकला के फलाह के लिए काम करने में अपना कुलीदी किरदार अदा करते हैं। काम के मौके मिलते हैं, यही सोचकर मैंने MM की नशिस्त के लिए इलेक्शन में हिस्सा लिया। गुज़िश्ता 17 सालों में कोई तब्दीली नहीं आई। लेडीज़ वकला और नए आने वाले यंग वकला के मसाइल जो के दो हैं, उन मसाइल का सामना मैं कर चुकी हूँ, इसलिए वकला के मसाइल को बाखूबी समझती हूँ, बल्कि वकला की फलाह के लिए बेहतरीन काम सर अंजाम देने की सलाहियत भी रखती हूँ। मैं आयशा सुमरू MMC के लिए आ रही हूँ। KBA में 5 नंबर मेरा सीरियल नंबर है
اور 17 ایئرز ہو گئے میری پریکٹس کو. میں 17 سال سے انہی کورٹوں میں ہوں, کیسز چلا رہے ہیں اور 17 سال سے پریکٹس کرتے آئے ہیں. جو عام وکیل ہے جو نیچے لیول سے سٹارٹ کرتا ہے اور جو اسٹوڈنٹ لیول ختم کر کے جب ہم آتے ہیں کورٹ میں, تو جب سے جو پریشانیاں ہمیں تھیں وہی پریشانیاں آج بھی جو نوجوان آ رہے ہیں ان کو سیم پریشانی ہے. ان کے پاس روزگار نہیں ہے, وہ 2-3 سال جو ہے وہ دھکے کھاتے ہیں, اس کے باوجود انہیں کام نہیں سکھایا جاتا, انہیں اتنا کام نہیں آتا کہ وہ انڈیپینڈنٹلی کام کر سکیں. تو لیڈیز وکلا ہیں, ان کو جو پرابلمز ہیں وہ بھی اپنی جگہ پہ سیم ایز اٹ از ہیں, وہ بھی جو ہے وہ حل نہیں کی گئی. تو کیونکہ میں ان تکلیفوں سے بخوبی واقف ہوں اور اب اس لیول پہ پہنچ چکی ہوں, اتنی اسٹینڈنگ کر چکی ہوں کہ ان تمام چیزوں کو حل کرنے کے لیے ایک انیشیٹو لینا چاہیے اور لے سکتی ہوں. تو اس لیے اب ہمارے گروپ نے سوچا کہ مجھے جو ہے وہ آنا چاہیے. میرا اپنا بھی یہی تھا کہ میں جو ہے وہ MMC پہ آؤں اور اس کے بعد جو ہے وہ میں کوئی انیشیٹو لوں ینگ وکلا کے لیے, لیڈیز وکلا کے لیے, اور جو ہمیں نارمل ایک عام وکلا کو جو ہے وہ جو درپیش مسائل ہیں ان کو حل کر سکوں. اچھا میڈم, یہ افواہ ہے کہ الیکشن کچھ ٹائم کے لیے آگے بڑھانا چاہتے ہیں, اس میں آپ کیا کہیں گے؟ الیکشن بڑھنے کا تھا کہ 20 دسمبر یا 17 دسمبر کو ہونے تب ایکسٹینڈ ہو, لیکن پھر جو ہے وہ آج میٹنگ کے بعد یہ فائنلائز کیا گیا کہ الیکشن اپنے ٹائم پہ 13 دسمبر کو ہی ہوں گے انشاءاللہ. ایڈوکیٹ سنسیئر فرینڈ لائر فورم ایز اے جنرل سیکرٹری میڈم عائشہ سمرو صاحبہ کو ہم نے پچھلے سال بھی الیکشن میں انہوں نے اپنا الیکشن جن کا ہوا تھا, لیکن کچھ ووٹوں سے جو ہے نا الیکشن ون نہیں کر سکتی تھی. ہم نے اسی سال جو ہے نا دوبارہ میڈم عائشہ سمرو کو کینڈیڈیٹ کے MMC کے لیے جو ہے نا سپورٹ کر رہے ہیں, اور ہماری یہ گروپ کی کینڈیڈیٹ بھی ہے. اس وجہ سے ہم نے کیا ہے کہ لیڈیز جو ہے نا, جو لیڈیز یہاں پہ خواتین ہیں, ایڈوکیٹ ہیں, ان کے مسائل لیڈیز ہی خواتین بہتر جانتی ہیں. اس وجہ سے کہ چونکہ یہاں پہ KDR کے مسائل ہیں, خواتین لائرز کے مسائل ہیں, ان کے لاکرز کے مسائل ہیں, ان کے ایسوسیشن میں جو انرولمنٹ کے مسائل ہوتے ہیں, تو وہ خواتین جو ہے نا یہ بہتر ہے کیونکہ یہ پریکٹیشنل لائر ہیں اور یہ 17 سال کی پریکٹس ہے. ساتھ ہی وکیل نے کہا کہ ان کے منشور سے وکلا بہت متاثر ہوئے. عائشہ سمرو قانون کی بالادستی, عدلیہ کی آزادی پر یقین رکھتی ہیں. انہوں نے کہا کہ ایسے وکیل کو منتخب کیا جائے جو وکلا کی فلاح کے لیے کام کر سکیں. کراچی بار ایسوسی ایشن کے سالانہ الیکشن میں حصہ لینے والے وکلا نے اپنی مہم تیز کر دی. معروف قانون سعید احمد جو کسی بھی شہرت کے محتاج نہیں, ریگولر وکیل ہیں, کراچی بار نائب صدر کے امیدوار بھی ہیں اور وکلا کی فلاح و بہبود کا عزم لیے میدان میں آئے ہیں. وکلا کی بڑی تعداد ان کی مکمل حمایت کر رہی ہے. معروف قانون سعید احمد کا کہنا ہے کہ وکلا کے فلاح کے لیے کام کرنے میں اپنا کلیدی کردار ادا کروں گا. کراچی بار میں تبدیلی لانا وکلا کی فلاح کے لیے ضروری ہے. یہی سوچ کر میں نے نائب صدر کی نشست کے لیے الیکشن میں حصہ لیا. میں کینڈیڈیٹ ہوں کراچی بار میں وائس پریزیڈنٹ, اور میرا بیسیکلی میرا منشور یہ ہے, وکالت اس میں آنے کا بیسک منشور یہ ہے کہ میں ویلفیئر آف ایڈوکیٹس, وکلا کی اور بار کی خدمت کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ میں پریکٹیشنل لائر ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ پریکٹیشنل لائر کو کیا کیا مشکلات درپیش ہیں. ہمیں ان گنت بے شمار مشکلات درپیش ہیں اور اکثر بیشتر ہم اس کا اظہار بھی کرتے ہیں. اور میری کوشش ہوگی کہ اگر مجھے میرے بھائیوں نے, مجھے میرے گروپس نے, بھائیوں نے اور وکیل دوستوں نے اگر مجھے الیکٹ کیا تو انشاءاللہ میں بار کی خدمت کروں. سعید احمد ایڈوکیٹ وکلا کے مسائل کو بخوبی سمجھتے ہیں, بلکہ وکلا کے فلاح کے لیے بہترین کام سر انجام دینے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. ڈپٹی ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر اور ناؤ پریکٹسنگ ایڈوکیٹ. مجھے 30 سال ہو گیا پریکٹس کرتے ہوئے. تو یہ ہمارے بھائی ہیں سعید عباسی, میں سعید احمد, انہیں ہم عرصہ 20 سال سے ہم جانتے ہیں. انتہائی شریف مخلص دوست ہیں, اور میری دوستوں سے سب سے یہ گزارش ہوگی کہ ان کو الیکٹ کریں تاکہ آنے والے وقت میں نئے چہرے سامنے آئیں اور بار کا وقار بلند ہو. شکریہ. میں سید جاوید علی عاشق میرا نام ہے. میں ایز اے ایڈوکیٹ رجسٹر ہوں. میں پہلے یہاں سپرنٹ رہا ڈسٹرکٹ ساؤتھ کا, اب سعید بھائی کو میں نے جوائن کیا ہے. ماشاءاللہ پریکٹسنگ ایڈوکیٹ ہیں اور بار کے مسائل سمجھتے ہیں, اور انہوں نے بہت محنت کر رہے ہیں. ماشاءاللہ پریکٹسنگ ہم نے بہت سیکھا ان سے, اور یہ مسئلے مسائل بار میں ہو رہے ہیں انشاءاللہ حل کریں گے. بہت ایماندار ایڈوکیٹ ہیں. میری گزارش ہے آپ لوگ انہیں ووٹ دیں اور کامیاب بنائیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ایک تبدیلی, اچھی تبدیلی آئے گی, اچھی تبدیلی آپ خود دیکھیں گے. شکریہ بہت بہت. سعید بھائی ہیں اور وائس پریزیڈنٹ کے لیے KBS سے الیکشن لڑ رہے ہیں. ہمارا بھرپور ساتھ ان کے ساتھ ہے کیونکہ شریف آدمی ہے لیکن لڑ رہے الیکشن. یہ
बहरहाल साबिक इंग्लिश कप्तान अपनी टीम पर बरस पड़े। साबिक कप्तान जेफरी बॉयकॉट ने इंग्लैंड क्रिकेट टीम को गैर जिम्मेदाराना और बेकार करार देते हुए कहा कि बेन स्टोक्स और ब्रेंडन मैकलम समझते हैं कि सिर्फ उन्हें मॉडर्न टेस्ट क्रिकेट का इल्म है, हमें अब उन्हें सुनना बंद कर देना चाहिए। जेफरी बॉयकॉट ने कहा कि ब्रिस्बेन में एक डरावना शो पेश किया गया, गैर जिम्मेदाराना बैटिंग की गई और शॉर्ट लेंथ बॉलिंग की गई। इस ऑस्ट्रेलियावी टीम को हराया जाना चाहिए था। साबिक इंग्लिश कप्तान का कहना था कि 6 रोज की एशीज क्रिकेट के बाद अब इंग्लैंड को मोजज़े की जरूरत है। इस बैटिंग और बॉलिंग के साथ इंग्लैंड क्रिकेट टीम जीत नहीं सकती। जेफरी बॉयकॉट ने कहा कि वो इस एश सीरीज के 4 बरस से प्लानिंग कर रहे थे, लेकिन अब वो कर क्या रहे हैं। इंग्लैंड क्रिकेट टीम का कोई रुकन अपने कैंप के अलावा किसी की सुनने के लिए तैयार ही नहीं। टेस्ट क्रिकेट तब्दील हो गई है और वो समझते हैं कि सिर्फ उन्हें ही मॉडर्न डे टेस्ट क्रिकेट का इल्म है।